कितने साल लग गए इस पे? FIA में जब जाते हैं तो वह आप जाकर भूल जाएं, हमें भी तकरीबन 1 साल के करीब अरसा यहाँ पे लग चुका है। जो इसमें मुल्जिमान हैं वो असर व रसूख वाले हैं। फ्रॉड तो हो गया, मंजरे आम पर आ गया। जी जी। अब उसको छुपाने के लिए बैंक अल्फला ने अपना असर और रसूख इस्तेमाल किया। उसके बाद इसमें एक JIT बनाई गई। आला अफसरान थे FIA के, उन्होंने खुद इस मामले में इंक्वायरी की, फिर जाके उन्होंने पर्चे का इंदराज किया। अभी तक कोई एक कार्रवाई अमल में नहीं है। जो मुल्जिमान हैं उनमें कौन कौन से लोग शामिल हैं? इनके ऑपरेशन मैनेजर थे, उनके ब्रांच मैनेजर थे और तमाम मुतलका अफराद जो इस अकाउंट ओपनिंग प्रोसीजर में डायरेक्टली इन्वॉल्व रहे। बैंक के आला अफसरान थे जिन्होंने इसका अप्रूवल दिया और यही वजह है कि बैंक अल्फला तमाम प्रोसीडिंग्स पर असरअंदाज होकर तफ्तीश ना होने दे। जिस दिन इसकी ट्रांसपेरेंट तफ्तीश हुई उस दिन तमाम मुलव्विस अफसरान के नाम सामने आएंगे और वो बात नीचे तक नहीं, वो बात ऊपर तक जाएगी। तो जब बैंक जैसा इदारा ही फ्रॉड में मुलव्विस होता है, आपका, मेरा, तमाम अवाम का वो ट्रस्ट जो है वो खत्म हो जाता है बैंक, क्योंकि बैंक चलता ही एतमाद के ऊपर है। जिस शख्स के साथ ज्यादती हुई है उसको थ्रेट कहते हैं, हमें हर जाने के नोटिस भेजते हैं। पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा जो फ्रॉड है वो हुआ है एक शख्स के साथ, जो कि एक कंपनी का मालिक था। दो उसमें पार्टनर थे। एक पार्टनर जो था वो पाकिस्तान में था और जो दूसरा पार्टनर था वो ओवरसीज था। FIA में कितना आपको टाइम लग गया ये केस जो है अंदराज करवाते हुए? क्योंकि FIA जो है इतनी जल्दी जो है FIR जो फाइल नहीं करते, तो काफी टाइम लगा। आपने मुझे बताया कितना टाइम लग गया, कितने मंथ लग गए, कितने महीने लग, कितने साल लग गए इस पे? जी, इसमें जो है आमतौर पे तो FIA में जब जाते हैं तो वह आप जाकर भूल जाएं कि जब आप कंप्लेन करेंगे, लंबा प्रोसीजर है उनका, उनके अपना एक प्रोसीजर है, काफ़ी अरसा दरकार होता है। हमें भी तकरीबन 1 साल के करीब अरसा यहाँ पे लग चुका है। इस फ्रॉड के इल्म में आने के बाद इस FIR के इंदराज तक तकरीबन 1 साल का अरसा हमें लगा है। और ये जब हमने दरख्वास्त फाइल की थी FIA के अंदर तो हमारी सुनवाई नहीं हुई, हमारी दरख्वास्त के ऊपर प्रोसीडिंग नहीं की गई। और अपेरेंटली जो इसमें मुल्जिमान हैं वो असर और रसूख वाले हैं। जो इसमें बैंक अल्फला का इदारा शामिल है वो असर और रसूख वाला है। तो अपनी साख को बचाने के लिए, अपने नाम को बचाने के लिए, क्योंकि नाम तो गंदा हो गया, फ्रॉड तो हो गया, मंजरे आम पर आ गया, जी जी। अब उसको छुपाने के लिए बैंक अल्फला ने अपना असर और रसूख इस्तेमाल किया और इस जो थी इंक्वायरी को, मुल्जिमान ने इस इंक्वायरी को डिले किया। फिर मजबूरन इस पे हमें हायप्स के पास जाना पड़ा। उसके बाद इसमें एक JIT बनाई गई। उस JIT में जो थे, जो आला अफसरान थे FIA के, उन्होंने खुद इस मामले में इंक्वायरी की। उन्होंने खुद तमाम हक़ाइक़ को देखा, तमाम दस्तावेज़ात को उन्होंने खुद पड़ताल की और उसके बाद जब उनकी तसल्ली हो गई कि ये फ्रॉड वाकई हुआ है, फिर जाके उन्होंने पर्चे का इंदराज किया। और ये पर्चा हुआ है 19/11/2023 को। और अब इतने अरसे के बाद अभी तक कोई एक कार्रवाई अमल में नहीं आई। कोई मुल्जिम जो है वो गिरफ्तार नहीं हुआ अभी तक। वो लगता है जैसे इनके मेहमान हैं, FIA के मेहमान हैं, और उनको लगता है कि वो यहाँ तो FIA का इदारा डरता है मुल्जिमान से, या उनके कोई उनके पीछे पता नहीं कौन सी बला खड़ी है कि FIA की जान जाती है। जो मुल्जिमान हैं उनमें कौन कौन से लोग शामिल हैं? जिस तरह से शेख अजहर बताया, आतिफ खान जो हैं सेक्रेटरी कंपनी के जो हैं वो शामिल हैं। इसके अलावा और कौन कौन से लोग शामिल हैं, इंक्लूडिंग जो बैंक्स के लोग हैं, जो बैंक का जो अमला है, उनके नाम भी बताइएगा। हाँ, बैंक का जो अमला है उसमें इनके ऑपरेशन मैनेजर थे, उनके ब्रांच मैनेजर थे और वो तमाम मुतलका अफराद जिन्होंने जो इस अकाउंट ओपनिंग प्रोसीजर में डायरेक्टली इन्वॉल्व रहे थे। अब उसके अलावा अब पीछे जो अप्रूवल आए हैं, जो बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन नहीं की गई और झूठे दस्तावेजात की बिना पर उस प्रोसेस को बाईपास किया गया। अब जिन आला अफसरान ने, जो बैंक के आला अफसरान थे जिन्होंने इसका अप्रूवल दिया, जो इसके पीछे बैठे हुए थे, उन सब के नाम अभी तक सामने नहीं आए। अब हमने गुजारिश की है मुतलका अफसरान से कि आप इसकी ट्रांसपेरेंट तफ्तीश कराएं, और यही वजह है कि FIA जो है अभी तक तफ्तीश करने से वो आ रही है। और यही वजह है कि बैंक अल्फला अभी तक इस कोशिश में है कि तमाम प्रोसीडिंग्स पर असरअंदाज होकर तफ्तीश ना होने दे, क्योंकि जिस दिन इसकी ट्रांसपेरेंट तफ्तीश हुई उस दिन तमाम मुलव्विस अफसरान के नाम सामने आएंगे और वो बात नीचे तक नहीं, वो बात ऊपर तक जाएगी। तो इसलिए अपने बैंक की बदनामी को बचाने के लिए बैंक अल्फला बजाय इसके कि मजलूम के साथ खड़ा हो, जिस ओवरसीज के साथ फ्रॉड हुआ है उसके साथ खड़ा हो, उसकी हौसला अफजाई करे, बैंक अफसरान उल्टा इन्हें थ्रेट करते हैं और उल्टा हमें ही वो नुकसान और हमें ही वो खदशात का इजहार करते हैं और हमें वो डराते हैं कि आप इस कार्रवाई से पीछे हट जाएं वरना आपका नुकसान होगा। तो वो जो है मजलूम की बजाय जालिम के साथ खड़े हैं,
جو ان کے افسران جو شامل تھے ان کے ساتھ کھڑا ہے بینک ابھی تک، اور بینک نے آج تک کوئی انکوائری کنڈکٹ نہیں کی. بینک نے اپنے افسران کو کلین چٹ دے رکھی ہے اور آنکھیں بند کر کے بینک الفلاح اس فراڈ کی پشت پناہی کر رہا ہے. اور اس کا نقصان صرف ایک شخص کو نہیں ہے، اس کی پوری اوورسیز کمیونٹی کو نقصان ہے. تو آپ کو نقصان ہے، مجھے نقصان ہے، ہم سب کے اکاؤنٹس بینکوں میں ہی کھلے ہوئے ہیں. تو جب بینک جیسا ادارہ ہی فراڈ میں ملوث ہوتا ہے تو آپ کا، میرا، تمام عوام کا وہ ٹرسٹ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے بینک پہ. کیونکہ بینک چلتا ہی اعتماد کے اوپر ہے، کیونکہ ہمیں اعتماد ہے، ہم بینک میں پیسے رکھواتے ہیں. لیکن جب آپ بینک میں پیسے رکھوائیں اور بینک والے ہی فراڈ کر لیں، اور الٹا اس پہ افسوس یہ ہے کہ فراڈ کرنے کے بعد بجائے اس کے کہ اپنے اس قصور کو مانیں، اپنے گلٹ کو تسلیم کریں اور آپ سے اپولوجائز کریں اور آپ کے نقصان کی بھرپائی کریں یا کمپنسیٹ کریں، جب الٹا بینک ہی آپ کو کوسے گا اور بینک الٹا آپ کو ہی قصوروار ٹھہرائے گا، تو پھر آپ کہاں جائیں گے؟ ٹھیک ہے. تو پھر اس میں سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ بینک آج تک جو ہے وہ آنکھیں بند کر کے بیٹھا ہوا ہے. نہ صرف آنکھیں بند کر کے بیٹھا ہے بلکہ بینک اپنے ملازمین کو کھلی چھوٹ دے رکھی ہے، اور الٹا جس شخص کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس کو تھریٹ کہتے ہیں. ہم اس کیس کی پیروائی کر رہے ہیں، الٹا ہمیں تھریٹ کرتے ہیں، ہمیں ہر جانے کے نوٹس بھیجتے ہیں، ہمیں ڈراتے ہیں کہ آپ اس کیس سے ہٹ جائیں ورنہ آپ کے خلاف ہم کارروائی کریں گے. تو اس سے صاف ثابت ہوتا ہے کہ بینک جو ہیں افسران وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ ان تمام پروسیڈنگ پر اثر انداز ہو رہے ہیں. یہ پورا 100 کروڑ کا کیس ہے، 100 کروڑ کا فراڈ ایسے ہی ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے. اور دیکھیں یہ صرف ایک فراڈ کی حد تک نہیں ہے، یہ فراڈ سے بھی بڑی اوپر کی چیز ہے. ٹھیک ہے، یہ بڑی خطرناک چیز ہے کہ پاکستان میں اکاؤنٹ اوپننگ پروسیجر کو بڑا سخت رکھا ہوا ہے. وہ اس لیے رکھا ہوا ہے کہ پاکستان میں ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ نہ ہو، کوئی ٹیررسٹ یہاں پہ نہ آ جائے، کہ بینکنگ سسٹم میں کوئی دہشت گرد آ کے اکاؤنٹ نہ کھلوا لے، کوئی فراڈیا یہاں نہ آ جائے، اور تاکہ جو بھی اکاؤنٹ کھلائے اس کی بایو میٹرک تصدیق ہو، اسٹیٹ کو پتا ہو کہ کس شخص کا اکاؤنٹ کیسے ریگولیٹ، تاکہ یہ پاکستانی شہری ہے. بالکل پراپر. ہاں. اب جب آپ ایک جعلی اکاؤنٹ کھول دیتے ہیں اور بندہ یہاں موجود نہیں ہے، اس کے دستخط نہیں ہے، اس کے علم میں نہیں ہے کہ اس کا اکاؤنٹ کھل رہا ہے، جب آپ اس طرح اکاؤنٹ کھولیں گے تو یہ تو آپ نے ایک راستہ کھول دیا ہے کہ باہر کے جتنے دہشت گرد عناصر ہیں وہ پاکستان میں آئیں. بینک والوں کو، بینک الفلاح کو، آپ ملازم کو پیسے دیں، ان کے ہائی اپ سے آپ ملیں، بات چیت کریں اور اپنے جعلی اکاؤنٹ آپ کھولیں، اور ان جعلی اکاؤنٹس کی وجہ سے آپ پاکستان میں دہشت گرد کاروائیاں بھی کریں، آپ پاکستان میں رنگ نت نئے فراڈ بھی کریں. کیونکہ اکاؤنٹ جب پکڑا جائے گا تو وہ تو آپ جیسا مجھ جیسا عام شہری ہوگا جس کو علم بھی نہ ہوگا کہ اس کا اکاؤنٹ کھلا تھا. تو جب یہ ایف آئی اے ادارے، پولیس کے ادارے کاروائیاں کریں گے تو آپ جیسے مجھ جیسے شریف لوگ جن کے علم میں بھی نہیں اکاؤنٹ کھلے ہیں ہم پکڑے جائیں گے، جو اصل ملزمان ہیں وہ اس ملک کو لوٹ کے باہر چلے جائیں گے. تو بینک الفلاح نے یہ کوئی چھوٹا نقصان نہیں کیا، ایک شخص کا نقصان نہیں کیا، یہ ایک بڑے ہائی لیول کا ایک سیکیورٹی رسک ہے. یہ ایک لمحہ فکریہ ہے اسٹیٹ گورنر اسٹیٹ بینک کے لیے، پاکستان کے پرائم منسٹر کے لیے، آرمی چیف کے لیے، کہ پاکستان کی سیکیورٹی ایٹ رسک ہے. اس طرح کے اکاؤنٹ سے پاکستان کی سیکیورٹی کو کمپرومائز کیا گیا. تو یہ ایک آئی اوپنر کے طور پہ لینا چاہیے. اور آپ کے ریفرنس سے میری گزارش ہے تمام ارباب اختیار سے، تمام اسٹیک ہولڈر سے، کہ وہ اس واقعے کا سخت نوٹس لیں اور اس کو ڈیفرنٹ پیرامیٹرز میں دیکھتے ہوئے اس کا سدباب کریں. ناظرین، آپ نے فرحان صاحب جو ہیں ایڈوکیٹ ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، ان کی ساری گفتگو سنی. یہ کیس جو ہے ہینڈل کر رہے ہیں زلکون انجینئرنگ پرائیویٹ لمیٹڈ کا. اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا تاکہ لوگوں تک یہ پہنچ سکے، لوگوں تک یہ بات پہنچ سکے کہ اس طرح کے فراڈ جو ہیں وہ بھی ہوتے ہیں اور لوگ اس چیز سے بچ سکیں. اپنا جو بایو میٹرک ہے اس حوالے سے بھی جو ہے وہ احتیاط کریں. اور میری حکومت سے بھی اپیل ہے، آرمی چیف سے بھی اپیل ہے کہ آپ اس کیس کو دیکھیں اور اس کی جو شفاف تحقیقات ہیں وہ ہونی چاہیے تاکہ جو علی رضا ہیں ان کو انصاف ملے، تاکہ جو ان کا نقصان ہوا ہے، جو تاکہ اتنی بڑی مالیت کا جو فراڈ ہوا ہے، تاکہ اس کا جو ہے انہیں کوئی نہ کوئی جو ہے نا سدباب ہونا چاہیے تاکہ اس طرح کے جو فراڈ ہیں پاکستان میں دوبارہ جو ہے وہ نہ ہو سکیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، پھر ملتا ہوں کسی نئی ویڈیو میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.